वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत की 2 साल कारकर्दगी पे। मेरे साथ स्टूडियो में मखदूम फैसल सालेहात साहब मौजूद हैं जो कि PMLQ के पार्लियामेंट्री लीडर हैं द नेशनल असेंबली। हमें लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं JUI फजल रहमान के रहनुमा जनाब हाफिज हुसैन अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाफिज साहब, आप लोगों की खारजा पॉलिसी इज़ डिफरेंट, आप लोगों की माशी पॉलिसी डिफरेंट है। आपका अभी इलेक्शंस पे भी इतना ज़्यादा रोल है, तो आप इस हुकूमत के साथ कोalition में कैसे हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बुनियादी तौर पर जो 18 फरवरी को इंतखाबात हुए थे जी, उसके बाद जो हुकूमत तश्कील पाई थी उसमें एक बुनियादी जो बात है जिसको नजरअंदाज किया जाता है वो ये है कि सबसे पहले हुकूमत साजी के लिए जी, पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ साहब से रब्ता किया और आसिफ जरदारी और उन्होंने मिलकर हुकूमत बनाई। जी, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम के आमिला ने उस वक्त फैसला किया था कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, क्योंकि हमें तवक्को थी कि मियां साहब जो है वो जजेस की बहाली और दीगर तमाम इशू पर पेशरफ से पहले हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। जी, जी, लेकिन चूंकि एक मुआहदा हुआ था अबू जुबई में जी, जो इंतखाबात से बहुत पहले हुआ था और उसमें जनाब इशफाक परवेज कियानी साहब जिस वक्त आर्मी चीफ है और ये परवेज मुशर्रफ और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मरहूमा थी, और उसके बदले में परवेज मुशर्रफ को इसी मुतनाज़ा इलेक्शन में 5 साल के लिए सदर जो है वो तस्लीम किया जाना था। ये सारी सूरत हाल जब सामने आई तो सबसे पहले हाफिज साहब कह रहे हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब और मियां नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो साहबा के बीच में एक साइंड मुआहदा हुआ था दुबई में। आपका जो सवाल आपने किया था इनसे वो हालबन कुछ और था कि आप JUI जो है वो हुकूमत के साथ कैसे वो इश्तराक में है, बट इन्होंने जवाब तो कुछ और उसका दिया, मुझे समझ नहीं आती। मैं अभी तक मैं एक बात नहीं समझ सका कि क्या ये JUI जो है ये परवेज मुशर्रफ की पॉलिसीज़ के खिलाफ है, उसको उनको रद्द कर रही है, और अगर करना चाहती है या कर रही है तो फिर ये 17th अमेंडमेंट जब हुई थी परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में तो सबसे पहले इन्होंने सपोर्ट उसको किया था, तो ये अब क्या उसके खिलाफ है या अब उनको पशेमानी हो रही है कि 17th अमेंडमेंट इन्होंने क्यों उसको सपोर्ट किया था? और आज के हालात में जो सूरत हाल है कि JUI जो है वो इलेक्शन तो हार गई फ्रंटियर प्रोविंस में, वहाँ ANP जो है उसकी हुकूमत है पीपल्स पार्टी से मिलके, तो ANP और JUI आपस में वहाँ पे 2 मुख्तलिफ धड़े हैं बिल्कुल वहाँ पे फ्रंटियर प्रोविंस में। ये किस तरीके से इन्होंने, और ANP मरकज में भी पीपल्स पार्टी का शामिल है जी, और JUI भी शामिल, तो मुझे ये बड़ा अजीब लगता है, बड़ा इलॉजिकल, बड़ा मुझे गैर फितरी सा लगता है। ये क्या वजह है इसकी? हाफिज साहब, आप इस पे कमेंट करेंगे? जो मखदूम साहब ने नुक्ता उठाया कि बहुत गैर फितरी ये इत्तेहाद है, और आपने इस बात का जवाब मेरा नहीं दिया। गालिबन आपको मैं फिर से रिएटरेट करूंगी कि कैसे आप लोग इत्तेहाद, मैंने कहा कि अबू जुबई में मुल्क से बाहर एक गैर फितरी इत्तेहाद हुआ था जिसको अमेरिका और बरतानिया की सपोर्ट हासिल थी। उस गैर फितरी इत्तेहाद में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग काफ ने मिलकर इलेक्शन लड़ना था, और ये हकायक मखदूम अमीन फहीम को भी मालूम थे, और उसके बाद परवेज मुशर्रफ जो उनके रहनुमा थे उन्होंने इस पे दस्तखत किए थे, और इशफाक परवेज कियानी ने मुशर्रफ साहब की वर्दी पहननी थी। ये गैर फितरी इत्तेहाद का जो बैन अवी डोल डाला गया था ये उसका शाखसाना है। इसमें JUI शामिल थी इस इत्तेहाद में। हाफिज साहब, JUI फजल रहमान का भी कोई ताल्लुक था इस इत्तेहाद से? नहीं, हम उसमें नहीं थे। असल में अगर मीसाक जमहूरियत को भी देखेंगे उसमें सिर्फ 2 पार्टियां थी और 2 रहनुमा थे, और जो परवेज मुशर्रफ ने अबू जुबई में जिसको डिनाई किया गया था कि हमने कोई मुआहदा नहीं किया, उसमें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा थी और उसके साथ इशफाक परवेज कियानी और जनाब परवेज मुशर्रफ साहब थे। परवेज मुशर्रफ साहब ने जो मुआहदा किया था मुस्लिम लीग काफ की तरफ से था। हाफिज साहब, इस वक्त जो गैर फितरी एक अमल चल रहा है जिसमें JUI फजल रहमान एंड पीपल्स पार्टी आर कोलिशन पार्टनर्स, इस पे आप क्या कमेंट करेंगे? मैं यही गुजारिश करूंगा कि जिन लोगों ने उस मुआहदे पे दस्तखत किए थे और मोहतरमा ने 4 नवंबर को आकर 3 नवंबर के इकदामात को उन्होंने कंडम किया था, और 4 नवंबर को मोहतरमा ने दुबई से आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कहा था कि जो मुआहदा अबू जुबई में हुआ है अब मैं उसकी पाबंद नहीं हूँ, उसका खात्मा हो गया है। उसके बाद मुआहदे को किस तरह जिंदा रखा गया, जमीयत उलमा इस्लाम
کسی بھی سطح پر جمہوریت کی جس مقدار میں بھی جمہوریت موجود ہے اس کو ختم کرنے کے لیے اپنا رول جو ہے وہ ادا کرنا نہیں چاہتی، اور وہ سمجھتی ہے کہ جن لوگوں نے معاہدہ کیا تھا جس میں بین الاقوامی سطح پر لوگ تھے اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اس میں شامل تھے، ہم نے اپنی اس جمہوریت کے ڈگر کے حوالے سے اپنے تمام نظریات کو محفوظ رکھتے ہوئے ہم نے بات کی، اور ہم نے اس آپریشن کی بھی بھرپور مخالفت کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکی مفادات کی جو جنگ ہے اور پرویز مشرف کے جو پالیسیز ہیں اس کو بھی ہم فیصل، آپ نے سنا کہ حافظ صاحب نے کوئی ہمیں ڈائریکٹ جواب نہیں دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جمہوریت کی دفاع کی بات کر رہے ہیں. تو جب ہم نواز شریف صاحب یا شہباز شریف یا پی ایم ایل این کے کسی بندے سے بھی بات کرتے ہیں تو وہ بار بار جمہوریت کی بقا، جمہوریت کی سلامتی کی بات کرتے ہیں. تو یہ کیسی جمہوریت ہے جہاں پہ لوگ بھوکے مارے ہیں اور ان کو بجلی نہیں مل رہی؟ جب آپ کسی کے پاس کوئی جواب نہ ہو نا جی، کوئی سالڈ جواب، لاجیکل منطقی جواب نہ ہو، تو پھر آپ ایسی گفتگو سنیں گے جیسے ابھی آپ نے ان موصوف کی گفتگو سنی ہے کہ آپ نے سوال مشرق کا کیا اور جواب آپ کو مغرب کا ملا. کہتے ہیں ہم آپریشن کے خلاف ہیں، یہ کہا نا انہوں نے جو اب جا رہے. جی بالکل. حکومت میں آپریشن کون کروا رہا ہے؟ حکومت کروا رہی ہے نا جی، حکومت وقت کروا رہی ہے. اگر حکومت کے آپریشن کے خلاف ہیں تو ان کے 3 وزیر بیٹھے ہوئے ہیں یا 2-3 وزیر بیٹھے ہیں، کیوں نہیں استعفیٰ دیتے اگر اس کے خلاف ہیں؟ اگر آپ کو حکومت کی پالیسیوں سے اختلاف ہو تو آپ حکومت سے علیحدہ ہو جائیں، لیکن یہ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ مفادات ان کے اپنے ہیں، ان کے وزارتیں ہیں، ان کی اور قسم کے اپنا مفادات ہیں. یہاں میں آپ سے یہ بھی پوچھوں گی کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے اتنے اختلافات ہیں اور یہ ایک دوسرے کے لیڈرز کے پتلے جلاتے ہیں، پھر بھی ہم نے پیچھے دیکھا کہ گجرات میں جو الیکشنز تھے اس میں یہ اکٹھے تھے، تو اور جنگ میں بھی تو خیر محبوب سلطان نے جوائن کر لی تھی، لیکن آپ لوگوں کا کافی ووٹ پڑا تھا پی ایم ایل این کو بھی. یہ اعلیٰ اس سے بڑھ کے اب میرے پاس اور کوئی لفظ نہیں ہے ماسٹر ویس کے کہ اس سے بڑی سیاسی منافقت آپ کو دیکھنے میں نہیں ملے گی. ایک طرف تو کہتے ہیں کہ جی اصولوں کی ہم سیاست کریں گے اور اصولوں پہ ہم کوئی سودے بازی نہیں کریں گے، اور دوسری طرف وہی لوگ جو ماضی میں جنرل مشرف کے ساتھ رہے ہیں ان کو نہ صرف یہ ورگلا رہے ہیں، انٹائز کر رہے ہیں، بلکہ ان کو اپنے ٹکٹس دے رہے ہیں. اور میں بھی انہی کو دیا. اور یہ جنرل مشرف کے باقیات میں سے یہ سر فہرست ہے یہ، اور یہ اس کے جو اعظم چیلہ صاحب ہیں ان کے جو پیٹرن ہیں وہاں پہ وہاں کے جو ناظم تھے وہاں پہ، آپ ان کو دیکھیں نا تو یہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور یہی وجہ ہے آئلہ کہ آج ہمارے ملک میں جو جمہوریت ابھی تک سٹیبلائز نہیں ہو سکی نا، جو سسٹم ابھی تک انسرٹن ہے کہ لوگ کنفیوز ہیں. مخدوم صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ اصولوں کی جو بات کرتے ہیں تو ہاتھی کے دکھانے والے دانت اور ہیں اور کھانے والے اور. اس پہ ہم بات کریں گے، پی ایم ایل این کا موقف لیں گے، بٹ آفٹر اے بریک ہمارے ساتھ رہیے گا.